अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिब्रील अलैहिस्सलाम जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही लाते थे उनके बारे में पढ़ेंगे। जिब्रील अलैहिस्सलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही लाते थे और ये अल्लाह के एक फ़रिश्ते हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लाते थे जब आपकी उम्र 40 वर्ष हो गई, और यही परिपक्वता की उम्र है, और कहा जाता है कि यही पैगंबरों के पैगंबर बनाए जाने की उम्र है। तो जीवन क्षितिज के पार से नबूवत के चिन्हों का चमकना और जगमगाना शुरू हुआ। ये चिन्ह सपने थे। आप जो भी सपना देखते वह सुबह के उजाले की तरह प्रकट होता। इस दशा पर 6 माह की मुद्दत बीत गई, जो नबूवत की मुद्दत का हिस्सा है, और नबूवत की कुल मुद्दत 23 वर्ष है। इसके बाद जब हिरा में एकांतवांश का तीसरा वर्ष आया, तो अल्लाह ने चाहा कि धरती के बसने वालों पर उसकी रहमत की वर्षा हो। चुनांचे उसने आपको नबूवत का पद दिया, और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कुरान मजीद की कुछ आयतें लेकर आपके पास तशरीफ़ लाए। वही का शुरुआत, तारीख, दिन और महीना, तमाम घटनाओं पर भरपूर निगाह डालकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के आने की इस घटना की तारीख निश्चित की जा सकती है। हमारी खोज के अनुसार यह घटना रमज़ान की 21 तारीख को सोमवार की रात में हुई। उस दिन अगस्त की 10 तारीख थी और 610 ईस्वी थी। चाँद के हिसाब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 वर्ष 6 महीने 12 दिन और ईस्वी हिसाब से 39 साल 3 महीने 22 दिन थी। आइए अब तनिक हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जुबानी इस घटना का विवरण सुने। यह शाश्वत नूर का एक ऐसा शोला था जिसे कुफ्र और गुमराहियों की अंधियारियां छटती चली गईं, यहाँ तक कि ज़िंदगी की रफ्तार बदल गई और इतिहास का रुख पलट गया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की शुरुआत नींद में अच्छे सपने से हुई। आप जो भी सपने देखते वह सुबह के उजाले की तरह स्पष्ट होता था। फिर आपको अकेलापन अच्छा लगने लगा। चुनांचे आप हिरा की गुफा में एकांत वास करने लगे और कई रात घर वापस आए बिना इबादत में लगे रहते। इसलिए आप खाने पीने का सामान ले जाते। फिर सामान ख़त्म होने पर हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास वापस आते और लगभग उतने ही दिनों के लिए फिर सामान ले जाते, यहाँ तक कि आपके पास हक आया और आप हिरा की गुफा में थे, अर्थात आपके पास फरिश्ता आया और उसने कहा, पढ़ो। आपने फरमाया, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने दोबारा पकड़कर दबोचा, फिर छोड़कर कहा, पढ़ो। मैंने फिर कहा, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने तीसरी बार पकड़कर दबोचा, फिर छोड़ा और कहा, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, इंसान को लोथड़े से पैदा किया। पढ़ो और तुम्हारा रब बड़ा करीम है। इन आयतों के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलटे। आपका दिल धक धक कर रहा था। हज़रत खदीजा बिन्नत खुवैलद के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। उन्होंने आपको चादर उड़ा दी, यहाँ तक कि डर जाता रहा। इसके बाद आपने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को
گھٹنا کی سوچنا دیتے ہوئے فرمایا، یہ مجھے کیا ہو گیا ہے؟ مجھے تو اپنی جان کا ڈر لگتا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، قطعی طور پر نہیں، خدا کی قسم آپ کو اللہ رسوا نہ کرے گا۔ آپ ناطے داروں سے رشتے جوڑتے ہیں، بے سہاروں کا سہارا بنتے ہیں، ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کرتے ہیں، مہمانوں کا ستکار کرتے ہیں اور پریشانیوں میں کام آتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کو اپنے چچیرے بھائی ورقہ بن نوفل بن اسد بن عبد العزیٰ کے پاس لے گئیں۔ ورقہ اگیانتا یگ میں عیسائی ہو گئے تھے اور عبرانی میں لکھنا جانتے تھے، چنانچہ عبرانی بھاشا میں خدا کی توفیق کے مطابق انجیل لکھتے تھے۔ اس وقت بہت بوڑھے اور اندھے ہو چکے تھے۔ ان سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، بھائی جان، آپ اپنے بھتیجے کی بات سنیں۔ ورقہ نے کہا، بھتیجے تم کیا دیکھتے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ دیکھا بیان فرما دیا۔ اس پر ورقہ نے آپ سے کہا، یہ تو وہی ناموس پوترمتا اور جسے اللہ نے موسیٰ پر اتارا تھا۔ کاش اس وقت میں طاقتور ہوتا، کاش میں اس وقت زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو کیا یہ لوگ مجھے نکال دیں گے؟ ورقہ نے کہا، ہاں، جب بھی کوئی آدمی اس طرح کا پیغام لایا جیسا تم لائے ہو تو اسے ضرور دشمنی کی گئی، اور اگر میں نے تمہارا سمے پر پا لیا تو تمہاری زبردست مدد کروں گا۔ اس کے بعد ورقہ کا جلد ہی دیہانت ہو گیا اور رک گئی۔ اس کے بعد ورقہ کا جلد ہی دیہانت ہو گیا اور وہی رک گئی۔ طبری اور ابن ہشام کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ اچانک وحی کے آنے کے بعد ہرا کی گفا سے نکلے تو پھر واپس آ کر اپنے ٹھہرنے کا باقی سمے پورا کیا۔ اس کے بعد مکہ تشریف لے آئے۔ طبری کی روایت سے آپ کے نکلنے کا وجہ پر بھی روشنی پڑتی ہے۔ روایت اس طرح ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے آنے کا الیکھ کرتے ہوئے فرمایا، اللہ کے پیدا کیے جانے کے قوی اور پاگل سے بڑھ کر میں نے نزدیک کوئی گھن کھانے یوگیہ نہ تھا۔ میں نفرت کی زیادتی کی وجہ سے ان کی اور دیکھنے کا ساہس نہ پاتا تھا۔ اب جو وحی آئی تو میں نے اپنے جی میں کہا کہ یہ ناکارہ ارتھات سوئے آپ قوی کا پاگل ہے، میرے بارے میں قریش ایسی بات کبھی نہ کہہ سکیں گے۔ میں پہاڑ کی چوٹی پر جا رہا ہوں، وہاں سے اپنے آپ کو نیچے لڑکا دوں گا اور اپنا انت کر لوں گا اور ہمیشہ کے لیے راحت پا جاؤں گا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں یہی سوچ کر نکلا۔ جب بیچ پہاڑ پر پہنچا تو آسمان سے ایک آواز سنائی دی، اے محمد، تم اللہ کے رسول ہو اور میں جبرائیل ہوں۔ آپ کہتے ہیں، میں نے آسمان کی اور اپنا سر اٹھایا، دیکھا تو جبرائیل ایک منشیہ کے روپ میں شتج کے بھیتر پاؤں جمائے کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں، اے محمد، تم اللہ کے رسول ہو اور میں جبرائیل ہوں۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں وہی
ठहर कर जिब्रील को देखने लगा और इस काम ने मुझे मेरे इरादे से गाफिल कर दिया। अब मैं न आगे जा रहा था न पीछे, अलबत्ता अपना चेहरा आकाश में क्षितिज पर घुमा रहा था और उसके जिस भाग पर भी मेरा नज़र पड़ती थी